माविया इब्न अबी सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु द बनु उमय्या अजीम शख्सियतों उस्मान वजारत वर्कड़ो ओहदे वर्कड़वा न तो कुरान पाक आयती कलिमा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस द माविया इब्न अबी सुफियान पर बारक मुताला का च माविया अल्लाह ताला सुमरा अजीम मलका यो अजीम कुव्वत पर दीन इस्लाम बांधे वर्कड़े न को उस्मान दल वजारत वर्गो न दे सही कार ने करे। कुरान पाक की अल्लाह ताला ग़ज़वे हुनैन हाल बयान है। अल्लाह फरमाए सुम्मा अंज़लल्लाहु सकीनत अला रसूलिही व अलल मोमिनीना व अंज़ल जुनूदन लम तरौहा। ग़ज़वे हुनैन की अल्लाह अख्पल इत्मीनान नाजिल को पचा बांधे अला रसूलिही पख्पल रसूल बांधे व अलल मोमिनीना पचा बांधे मोमिनानो बांधे। ग़ज़वे हुनैन के माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद हो द रसूल पाक सरा उलारो अल्लाह कुरान के द माविया सिफत करे रे चे सुम्मा अंज़लल्लाहु सकीनता अला रसूलिही व अलल मोमिनीन तो मोमिनानो बांधे अल्लाह सकीना नाज़िल करा। ग़ज़वे हुनैन की माविया मौजूद हो मोमिनानों की सहाबों के दाखिल दा हग सहाबी ने चे अल्लाह द तरफ न पद सकीना नाज़िल शे न दासी सहाबी व मशरी न वर्के मसला द खपल वाले और द प्रदितोब न दा मसला द मन कबद दा मसला द मन मकानत दा मसला द काबिलियत दा दाहो आयती कलिमा दे अहादीसों की राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अव्वलु जैशिन मिन उम्मती यग़ज़ून अल बहरा क़द उजीबू। अवलने लखकर द मुसलमानानो जमाद उम्मतना छिद दरियाब पर जरिया बांधने द काफिरानो खिलाफ गज़ा लजी जिहाद लजी क़द उजीबू दीद पारा जन्नत वाजिब देख। अव्वलु जैशिन मिन उम्मती अहादीसो बांधे जान पोयावल पकार दिखा अंगा बंगा वेल नदी पकार रिवायत दे द रसूलुल्लाह सल्लम अव्वलु जैशिन मिन उम्मती यग़ज़ून अल बहरा क़द उजीबू। यो अल्फाज दा हदीस दा देखा देम अल्फाज दा हदीस और रसूल पाक फरमाई छे अव्वलु जैशिन मिन उम्मती यग़ज़ून मदीनत कैसरा मग़फ़ूरुल लहुम। द मुसलमानानो मोमिनानो अवलने डला चाद कैसर खार कब्जा कई और पदी गजा की कम मुसलमानानो शिरकत करे दे मग़फ़ूरुल लहुम दे टोलो तद अल्लाह द तरफ न बख्शिश शवे दे। यो रिवायत की राजी जी जन्नत वल्ला वाजिब शवे दे बल रिवायत की राजी जी बख्शिश वर्त शवे दे। दोनों गज़वातों की माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद हो माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द पारा द जन्नत गवाही रसूलुल्लाह करे दा दाग बख्शिश ऐलान रसूलुल्लाह करे दे। ज़गह मुहद्दिसीन वही वफ़ी हाज़ल हदीसी मनक़बतुन अज़ीमतुन लिमावियता लिअन्नहु अव्वलु मन ग़ज़ल बहरा। पदी हदीस की यो अजीम शान द माविया द पारा बयान शवे ज़क माविया अगा सहाबी दे छे दे द्वारों ग़ज़वातों के शामिल होगा। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तान पागबान ऐब लगे किताब और सुन्नत न हुजान खबर का कना आगा चे कम खलक द
امارت د پاره منتخب کړیو هغه داسې عظیم خلکو چې دای د جنت سرټیفیکیټ دای د بخشش شهادت دنیا کې رسول الله ورکړی دی ته دې طرف تراشي چې د خلافت زګه غلطو چې خپل خپلوانو له عہدے ورکړي دي محدثین د دې احادیث لاندې فتح الباری کې ابن حجر وغیرہ دا خبره کوي امام ابن حجر فتح الباری کی د پشان کی بلا خبر ذکر کړي عبداللہ ابن عباس نا چا تپوسو کو بلکہ یو اعتراض غندے کو آیت نگورے دماویہ مبارکی سے خبر ہوگا معاویہ ہمیشہ دا پارا یو رکعت ویتر کئی پا حدیثوں کی دویتر مختلف طریقی رانقل لی یوم شتا دریم شتا پنزم شتا وات او نهم شتا ٹک دا طریقہ کار داغی صفت اغب بلنگی لیکن تعداد دویترم دغا سے نقل لے دے ہمیشہ دا پارا یو کئی عبداللہ بن عباس سوی دا معاویہ مبارکی عبداللہ بن عباس ہوئے انہو فقیہن معاویہ چی یو رکعت ویتر گئی صحیح کار کئی انہو فقیہن دا پوئے انسان دے او پا حدیثو باندے عمل کول دا دا پوئے انسان کار دے دا دا جاہل و دنالے کسڑی کار نہ دیکھ کئی دی یو رکعت ویتر دی کئی رسول اللہ ورطا مغفور ویلے دے رسول اللہ ورطا جنتی ویلے دے عبداللہ بن عباس رئیس المفسرین ترجمان القرآن اغا معاویت فقیح ہوئی عثمان واللہ گورنری ورگئی ترا پاسی پستر کو دے پٹھے لگولی ننجید عثمان خلافت دیر غلط ہوخا